रीता नीलोफर जी। रीता जी, आप एक मशहूर शायरा हैं। आप हमें ये बताइए कि आपने शेर कहना कब से शुरू किया और शेर कहने के लिए आप कैसे प्रेरित हुई, आपकी प्रेरणा स्रोत क्या है? रियाज साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका कि आपने मुझसे सवाल किया। मैंने शेर कहना कब से शुरू किया इसका तो मुझे अंदाज़ा नहीं है, क्योंकि इसकी जो मुझे प्रेरणा जिससे मिली है वो मेरे अपने वालिद हैं, खूब सिंह राही साहब, और वो बहुत अच्छी शायरी करते थे और उनको बहुत सी तालीम हासिल थी और उनके शौक़ बहुत अच्छे थे, और उसी माहौल में हमारी परवरिश हुई है। तो उसी से हमको शेर शायरी कहने का बचपन से ही थोड़ा सा सलीका था, लेकिन वो हिम्मत जो थी वो लिखने की वो बाद में आई है कि जो किसी को हम सुना सकें। जी। आपकी जिंदगी में कोई ऐसा इंसान है जो आपकी अदबी जिंदगी और जाती जिंदगी को मुतासिर किया हो? मेरी जिंदगी में ऐसे बहुत से शख्स आए हैं जिन्होंने मुझे मुतासिर किया और जिनसे मुझे बहुत कुछ सीखने का मौका भी मिला। आमतौर पर शायरी में या तो समाज का जिक्र होता है या फिर इश्क का जिक्र होता है। नीलोफर जी की शायरी में क्या मिलता है? मेरी शायरी में दोनों ही चीज़ें हैं। जहाँ पर शायरी का आगाज इश्क से होता है, मगर उसका ताल्लुक समाज से भी बहुत ज़्यादा होता है, क्योंकि शायर तो वो शख्स होता है जो हर चीज़ से मुतासिर होता है। अगर जो भी देखता है वो उसको बगैर महसूस करे रह नहीं सकता, क्योंकि मेरे हिसाब से शायर लोग वो होते हैं जो दिल की जुबान रखते हैं, जो देखते हैं उसे कह देते हैं। रीता जी, आप हमें कुछ अपनी शायरी के कुछ नज़्म या गज़लें सुनाएंगी? ज़रूर। मेरे साथ दरअसल हुआ ये कि मेरी तमाम ज़िंदगी दर बदर घूमते हुए, खाक दर खाक छानते हुए पता नहीं कहाँ कहाँ गुजर गई और हिंदुस्तान आने का मुझे मौका बहुत बाद में मिला। तकरीबन समझिए 25 साल मेरी ज़िंदगी के हिंदुस्तान से बाहर गुजर गए। तो ये इतना लंबा अरसा आपने कहाँ गुजारा? ये तो बहुत सारे मुल्कों का जिक्र आ जाएगा उसमें, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, मॉस्को। लेकिन मैं 98 में मैं दिल्ली वापस आ गई और मुझे हिंदुस्तान आने की बहुत हसरत थी। हालांकि तमाम वक्त सारा मेरा बाहर गुजरा, लेकिन एक हसरत हमेशा से बनी रही कि मुझे हिंदुस्तान ही आना है, क्योंकि यही मेरी जगह है, यही मेरी ज़मीन है। और अभी भी ये है कि हिंदुस्तान की जो मेरी किस्मत की लकीरें हैं उसमें खुदा ने हिंदुस्तान को बहुत कम लिखा था, तो उसको मैंने अपने हाथों में खुद बनाया है। और अक्सर लोग मुझे कहा करते हैं कि भाई आपके सब लोग बाहर रहते हैं और आप दिल्ली में अकेले क्या करती हैं और आप बाहर क्यों नहीं जाती? तो मैंने उनको इस बात का जवाब अपने एक शेर से दिया कि मेरी दुनिया अलग है तेरी दुनिया से। वाह। मेरी दुनिया अलग है तेरी दुनिया से। यहाँ मीरा बसती हैं, वहाँ कन्हैया नहीं होते। वाह वाह। परस्तिश का जुनून लिए कहाँ कहाँ भटकूं, वहाँ सिर्फ पत्थर हैं उनमें खुदा नहीं। वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह। तो और ऐसे ही दो चार अगर शेर आप सुनाएं। जी, मैं आपको एक शेर सुनाती हूँ कि जिंदगी इस कदर बेरहम होगी सोचा न था। जिंदगी इस कदर बेरहम होगी सोचा न था, मौत जिंदगी का मरहम होगी कभी सोचा न। वाह वाह वाह। शुक्रिया। रियाज साहब, मैं आपको एक अपनी नज़्म पेश करती हूँ जिसका उन्वान है तेरी याद। तेरी याद के साथ फिजाएं भीग जाती हैं, तेरी याद के साथ फिजाएं भीग जाती हैं, तेरे जाने के बाद घटाएं भीग जाती हैं। वाह। अब कोई पत्ता आहट नहीं करता, अब कोई पत्ता आहट नहीं करता, कोई रास्ता तुझ तक नहीं पहुंचता। फिर जाने क्यों सदाएं भीग जाती हैं, तेरे जाने के बाद घटाएं भीग जाती हैं। शाखें झुकी हैं तेरे इंतजार में, शाखें झुकी हैं तेरे इंतजार में, आंखें रुकी हैं तेरे इंतजार में। हर बार बेबस निगाहें भीग जाती हैं,
تیرے جانے کے بعد گھٹائیں بھیگ جاتی ہیں. چمن کو تیرے جانے کا احساس ہے, چمن کو تیرے جانے کا احساس ہے, اس لیے ہر پھول اور پتا اداس ہے. برسوں سے تھکی یہ راہیں بھیگ جاتی ہیں, تیرے جانے کے بعد گھٹائیں بھیگ جاتی ہیں. جب جب تیری آواز میں نے سنی ہے, جب جب تیری آواز میں نے سنی ہے, ہر بار تصور نے تیری مورت بنی ہے. تنہا راتوں میں بس باہیں بھیگ جاتی ہیں, تیرے جانے کے بعد گھٹائیں بھیگ جاتی ہیں. مقطع پیش ہے. ہر طرف مسجدوں کی آذانیں ہیں, ہر طرف مسجدوں کی آذانیں ہیں, مندروں میں بے پناہ دیوانے ہیں. نیلوفر دیکھو میری دعائیں بھیگ جاتی ہیں, تیرے جانے کے بعد گھٹائیں بھیگ جاتی ہیں, تیری یاد کے ساتھ فضائیں بھیگ جاتی ہیں. جی شکریہ. اور ریتا جی آپ ایک شاعرہ ہیں, آپ کس طرح کا سماج دیکھنا چاہتی ہیں؟ میں صاحب وہ سماج دیکھنا چاہتی ہوں کہ جہاں ہر شخص آزاد ہو, جس کو آزادی ہو ہر اپنا خواب پورا کرنے کی, کیونکہ شاعر لوگ تو اکثر خواب میں جیتے ہیں اور آزاد طبیعت کے ہوتے ہیں. اور میں چاہتی ہوں کہ ہمارے ہندوستان کی عورتوں کے پیروں میں جو بیڑیاں پڑی ہیں وہ دن پر دن ختم ہوتی جائیں. حالانکہ بہت ختم ہوئی ہیں لیکن ابھی پوری طرح سے نہیں, کیونکہ اگر ہم بڑے بڑے شہروں کا ذکر کرتے ہیں تو وہ الگ بات ہے, لیکن ہمارا ہندوستان آج بھی یہاں کی عورت غلام ہے. مگر عورتوں کا حق جو ہے ان کو جائز حق ہے, ان کو ملنا چاہیے, ان کو میسر ہونا چاہیے. جی آپ نے شاعری میں ایک لمبا عرصہ گزار دیا, اب تک آپ نے کتنے شعر و شاعری کی, کتنی کتابیں اب تک آپ کی شائع ہو چکی؟ جی میری ابھی کوئی کتاب تو نہیں نکلی ہے, لیکن میں اس کوشش میں ہوں کہ اس سال میری کتاب چھپ جائے. جی جی. اور مگر میں لکھتی کافی عرصے سے رہی ہوں, تقریباً 30 سال سے. لیکن جیسا کہ میں نے آپ سے عرض کیا کہ میں باہر تھی اور میری بھی پیروں میں بیڑیاں پڑی ہوئی تھی جن کو کاٹنے میں مجھے اتنا وقت لگا اور مجھے اپنے ملک اپنے وطن آنے میں اتنا وقت لگ گیا. لیکن اب انشاءاللہ یہ خواب میرا جلدی پورا ہوگا. آپ کا فیوچر پلان کیا ہے؟ فیوچر پلان میرا بس یہ کہ میں ہندوستان میں ہی رہوں اور یہاں سے کہیں باہر نہ جاؤں, کیونکہ مجھے باہر جانے کے لیے ایک طرح سے مجھے سزا ہوتی ہے کہ کوئی کہے کہ آپ کو امریکہ جانا ہے, کینیڈا جانا ہے, میں کہتے آپ مجھے یہ بددعا نہ دیں. اور میرا بس ایک ہی ارمان ہے کہ میں اپنے ملک کو اچھی طرح سے دیکھ سکوں, اور جن جن لوگوں سے میں ملنا چاہتی تھی ان سب سے میں مل لوں, جتنے بھی یہاں پر شاعر ہیں اور جو بھی بڑے لکھنے والے ہوئے ہیں, اور میں وہ جگہ دکھنا چاہتی ہوں جن سے میں محروم رہ چکی ہوں. ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے, بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدور پیدا. کیا بات ہے. ریتا جی آپ آئیں, آپ کا بہت بہت شکریہ. ریاض صاحب آپ نے ہمیں بلایا, آپ کا بہت بہت شکریہ.